बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनेंशियल सोल्यूशन प्लेटफॉर्म से मैं मोहम्मद इरफान आपसे मुखातिब हूँ। मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो लगाई मीज़ान सॉवरेन फंड के हवाले से, यानी मीज़ान खुद मुख्तार फंड के हवाले से। उस वीडियो को आपने बहुत ही सराहा, बहुत इसको लाइक किया और उसको बहुत ही पजीराई मिली। तो मेरा दिल ये चाहता है कि मैं आपको मीज़ान बैंक के अलावा दूसरे इस्लामिक बैंक जो इस्लामिक शरिया कंप्लाइंट के मुताबिक आपको आपके लगाए हुए सरमाए के ऊपर हलाल तरीके से मुनाफा कमा के देते हैं, वो आपके सामने एक्सप्लोर करूँ। कौन कौन सा बैंक किस किस टेन्योर के लिए कितना कितना प्रॉफिट दे रहा है, वो सारा कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। अगर आप इस चैनल के तवज्जुह से वीडियो पहली दफा देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जो भी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी के हवाले से आपके सरमाए को ग्रो एंड सिक्योर करने के हवाले से वीडियो अपलोड हो, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मुख्तलिफ बैंकों के इस्लामी शरिया कंप्लाइंट के मुताबिक कितने कितने टेन्योर के लिए कितने कितने प्रॉफिट रेट्स हैं, उसको जानने के लिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो सबसे पहले बात करता हूँ एबीएल इस्लामिक सॉवरेन प्लान 1 की। याद रखें, इसमें मैं एनएवी नेट एसेट वैल्यू और वैलिडिटी डेट वो मैं कॉल नहीं करूंगा, वो स्क्रीन के ऊपर आपको सामने नजर आ रही होगी। और दूसरी बात कि ये तमाम के तमाम प्रॉफिट रेट जो एनुअल बेसिस पे हैं, और ये तमाम के तमाम जो फंड मैं आपको बताने जा रहा हूँ मुख्तलिफ बैंकों के, वो इस्लामी शरिया कंप्लाइंट के एन मुताबिक है। यानी इन तमाम बैंकों के अंदर आप जितना पैसा इन्वेस्ट करेंगे वो आपको इस्लाम के मुकर्रर करदा हदूद के अंदर रहते हुए मुनाफा आपको कमा के देंगे आपके लगाए हुए सरमाए के ऊपर। सबसे पहले बात करते हैं एबीएल इस्लामिक सॉवरेन प्लान 1 की। इसकी अगर बात करें वाईटीडी ईयर टू डेट, इस साल के अंदर 1 जनवरी से अब तक 14.90% प्रॉफिट कमा चुके हैं। अगर इस महीने की बात करें मंथ टू डेट एमटीडी, तो 7.24% लॉस हो चुका है लोगों की सरमायाकारी के ऊपर। अगर एक दिन की सरमायाकारी की बात करें तो 49.53% प्रॉफिट मुंतजिर है आपका। 15 दिनों की सरमायाकारी के ऊपर 1.76% लॉस बियर करना पड़ेगा। ऐसे ही एक महीने की सरमायाकारी पर आपको 3.24% लॉस बर्दाश्त करना पड़ेगा। अगर 3 महीनों की सरमायाकारी की बात करें तो 3.73% प्रॉफिट मिल सकता है। ऐसे ही 6 महीनों की सरमायाकारी की बात करें तो 12.75% प्रॉफिट आपका मुंतजिर है। 270 दिनों का प्रॉफिट, 1 साल, 2 साल, ऐसे ही 3 सालों का डाटा अभी इस फंड के अंदर अवेलेबल नहीं है। और अब मैं बात करता हूँ अल अमीन इस्लामिक सॉवरेन फंड की। इसकी वाईटीडी की बात करें तो 14.25% प्रॉफिट मिल चुका है। एमटीडी इस महीने की बात करें तो 5.27% प्रॉफिट कमा चुके हैं इसके इन्वेस्टर। एक दिन की सरमायाकारी की बात करें तो 4.71% प्रॉफिट मिल सकता है। 15 दिनों की बात करें तो 5.58%। एक महीने की सरमायाकारी की बात करें तो 0.65%। 3 महीनों की सरमायाकारी की बात करें तो 3.80%। 6 महीनों की बात करें तो 9.65% प्रॉफिट। 270 दिनों की बात करें तो 13.95% प्रॉफिट। 1 साल की बात करें तो 15.51% प्रॉफिट। 2 सालों की सरमायाकारी की बात करें तो 19.57%। और ऐसे ही 3 सालों की सरमायाकारी की बात करें तो 18.55% प्रॉफिट आपको मिल सकता है। और अब मैं बात करता हूँ अल्फला इस्लामिक सॉवरेन फंड, यानी अल्फला इस्लामिक सॉवरेन प्लान 1 की। तो इस प्लान के अंदर वाईटीडी के जरिए 13.22% प्रॉफिट कमा चुके हैं लोग, और एमटीडी यानी इस महीने के अंदर 17.11% प्रॉफिट हासिल कर चुके हैं। एक दिन की सरमायाकारी की बात करें तो 2.63% लॉस होगा आपको। 15 दिनों की सरमायाकारी की बात करें तो 13.39% प्रॉफिट देखने को मिलेगा। एक महीने की सरमायाकारी के ऊपर आपको 1.61% लॉस होगा। 3 महीनों की सरमायाकारी की बात करें तो 1.79% प्रॉफिट मिलेगा। 180 दिनों की सरमायाकारी की बात करें तो 8.41% प्रॉफिट मिलेगा। 270 दिनों की सरमायाकारी की बात करें तो 12.72% प्रॉफिट मिल सकता है। ऐसे ही 1 साल की सरमायाकारी करें तो 14.69% प्रॉफिट मिल सकता है। और अब मैं बात करता हूँ अल्फला इस्लामिक सॉवरेन फंड, यानी कि अल्फला इस्लामिक सॉवरेन प्लान 2। इसमें जिन लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया था वो 1 जनवरी से अब तक 15.42% के हिसाब से प्रॉफिट कमा चुके हैं। अगर इस महीने की अप्रैल की बात करें तो 2.40% के हिसाब से मुनाफा कमा चुके हैं। अगर एक दिन की सरमायाकारी की बात करें तो 5.40% प्रॉफिट मिल सकता है। 15 दिनों की सरमायाकारी की बात करें तो 4.66% प्रॉफिट मिल सकता है। एक महीने की सरमायाकारी की बात करें तो 6.79% लॉस होगा आपको। अगर 90 दिनों की सरमायाकारी की बात करें तो 0.15% लॉस। 180 दिनों की बात करें तो 6.98% प्रॉफिट मिल सकता है। 270 दिनों के लिए 11.80% प्रॉफिट आपका मुंतजिर है, जबकि 1 साल के लिए 13.97% प्रॉफिट मिल सकता है, जितना भी आप पैसा इस फंड के अंदर इन्वेस्ट करेंगे। याद रहे 2 साल और 3 साल का डाटा अवेलेबल नहीं है इस वक्त।
اب میں بات کرتا ہوں الفلاح اسلامک سوورن فنڈ یعنی الفلاح اسلامک سوورن پلان 3 کے بارے میں۔ وائی ٹی ڈی یعنی 1 جنوری سے لے کر اب تک لوگ 9.70% کے حساب سے منافع حاصل کر چکے ہیں۔ ایم ٹی ڈی یعنی اس مہینے کی بات کریں تو 21.84% منافع حاصل کر چکے ہیں۔ اگر ایک دن کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 3.43%، 15 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 15.37%، ایک مہینے کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 3.01% لاس ہو سکتا ہے آپ کی سرمایہ کاری کے اوپر۔ 3 مہینے کی سرمایہ کاری کریں تو 1.21%، 6 مہینوں کے لیے انویسٹمنٹ کریں تو 6.87% پروفٹ مل سکتا ہے، جتنا بھی پیسہ آپ انویسٹ کریں گے اس کے اوپر۔ یاد رہے 270 دن، 1 سال، 2 سال اور 3 سال کا ڈیٹا اویلیبل نہیں ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں فیصل اسلامک سوورن فنڈ کی یعنی فیصل اسلامک سوورن پلان 1 کی۔ وائی ٹی ڈی کی بات کریں تو 11.23%، 1 جنوری سے اب تک لوگ حاصل کر چکے ہیں۔ اس مہینے کی بات کریں تو 19.60% لوگوں کے سرمایہ کاری کے اوپر پیسہ ڈوب چکا ہے۔ اگر ایک دن کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 106.07% لاس، اٹس اے ہیوج پرسنٹ لاس۔ 15 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 7.27% لاس ہوگا۔ اگر ایک مہینے کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 14.18% لاس ہو سکتا ہے۔ 90 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 3.86% لاس ہو سکتا ہے آپ کی انویسٹمنٹ کے اوپر۔ اگر 180 دنوں کی بات کریں تو 4.77% منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ 270 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 10.51% منافع مل سکتا ہے۔ 365 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 13.06% پروفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ 2 سالوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 19.35% منافع حاصل کر سکتے ہیں 2 سالوں کی سرمایہ کاری کے اوپر۔ اب میں بات کرتا ہوں فیصل اسلامک سوورن فنڈ کی یعنی فیصل اسلامک سوورن پلان 2 کے بارے میں۔ اگر وائی ٹی ڈی کی بات کریں تو 15.62% لوگ منافع کما چکے ہیں اس فنڈ کے اگینسٹ۔ ایم ٹی ڈی کی بات کریں تو 16.04% لوگ نقصان اٹھا چکے ہیں اس فنڈ کی سرمایہ کاری کے اندر۔ اگر ایک دن کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 92.75% لاس ہے، یعنی کہ یہ فنڈ بھی لاس کے اندر چل رہا ہے۔ 15 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 4.25% لاس ہوگا۔ ایک مہینے کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 10.61% لاس ہو سکتا ہے۔ 90 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 0.86% لاس ہو سکتا ہے آپ کی انویسٹمنٹ کے اوپر۔ 180 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 6.36% منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ 270 دنوں کی بات کریں تو 11.78% منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے ہی 1 سال کی سرمایہ کاری کریں تو 14.32% منافع کما سکتے ہیں اس فنڈ کے اگینسٹ۔ اور سب سے اینڈ میں بات کرتا ہوں لوگوں کا سب سے پسندیدہ فنڈ میزان سوورن فنڈ۔ اگر اس کی بات کریں وائی ٹی ڈی یعنی کہ 1 جنوری سے اب تک لوگ 12.87% کے حساب سے منافع حاصل کر چکے ہیں۔ ایم ٹی ڈی کی بات کریں یعنی اس مہینے اپریل کی تو 1.97% کے حساب سے منافع حاصل کر چکے ہیں۔ اگر ایک دن کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 1.57% لاس ہو سکتا ہے آپ کی جتنی بھی سرمایہ کاری ہوگی اس فنڈ کے اگینسٹ۔ 15 دنوں کی انویسٹمنٹ کی بات کریں تو 6.43% منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک مہینے کی بات کریں تو 5.83% لاس ہو سکتا ہے اس پیسے پہ جتنا آپ انویسٹ کریں گے اس فنڈ کے اگینسٹ۔ 90 دنوں کی بات کریں تو 1.22% منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ 180 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 7.93% منافع مل سکتا ہے۔ 270 دنوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 12.39% منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر 1 سال کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 14.65% منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ 2 سالوں کی سرمایہ کاری کی بات کریں تو 20.09% منافع مل سکتا ہے جتنا پیسہ آپ اس فنڈ کے اگینسٹ انویسٹ کریں گے اس کے اوپر۔ اگر 3 سالوں کے لیے انویسٹمنٹ کریں تو 19.56% منافع آپ کما سکتے ہیں اس فنڈ کے اوپر جتنا آپ پیسہ انویسٹ کریں گے اس فنڈ کے اگینسٹ۔ تو مختلف بینکوں کا مختلف ٹینیور کے حوالے سے جتنا بھی پرافٹ ریٹ اویلیبل ہے آپ اس کو اویل کر سکتے ہیں اپنی سرمایہ کاری کے اوپر جتنا بھی پیسہ آپ اس فنڈ کے اگینسٹ انویسٹ کریں گے۔ تو امید ہے آپ کو رائٹ ٹائم کے اوپر رائٹ ڈیسیژن کرنے کے لیے یہ ویڈیو کافی ہوگی۔ اس امید کے ساتھ کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ جو بھی انویسٹمنٹ اپرچونٹی کے حوالے سے یا آپ کے سرمایہ کو سیکیور اینڈ گرو کرنے کے حوالے سے ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن کو سب سے پہلے مل سکے۔